रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब की तमाम देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी खैरियत से हूँ। और एक अनदर टॉपिक के साथ आपके सामने फिर दोबारा से हाज़िर खिदमत हूँ। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है जो कि आम लोग जो है ना वो इसको डिस्कस इतना ज़्यादा नहीं करते, लेकिन इससे घरेलू ज़िंदगियाँ और इससे जितने भी रिलेशन्स हैं, मैं समझती हूँ सिर्फ मियाँ बीवी नहीं बल्कि जितने भी रिलेशन हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। ये उन्हें दीमक की तरह खा जाते हैं और खोखला कर देते हैं। और वो टॉपिक है शक का। शक से मुराद ये है कि इनकी बुनियादी वजूहात होती है। इनसे मुराद तो खैर मैं नहीं कहूँगी, लेकिन इनकी कुछ बुनियादी वजूहात होती है। कभी कभी ऐसा होता है कि मियाँ बीवी के रिलेशन में बहुत ज़्यादा शक व शुबहात पाए जाते हैं। या तो बीवी मियाँ के साथ रिलेशन को किसी और को एडमायर कर रही होती है, और या फिर मियाँ जो है ना वो कुछ अलग ही तरीके से अपनी बीवी के बारे में सोच रहा होता है। ये शक पैदा क्यों होता है, और जिस वक्त पैदा होता है उसी वक्त इसका सर क्यों नहीं कुचला जाता? असल में वजह यह है कि शक एक ऐसी चीज़ है जो इंसान के गुमान के अंदर, उसके जहन के अंदर बैठ जाती है ना, तो ये बढ़ती ही रहती है और बाज़ दफ़ा ये नफ्सियाती बीमारी का सबब बन जाती है। बिल्कुल इसी तरह ज़ाहिर सी बात है किसी चीज़ पे शक करना कि भाई अब जैसे कि मैं एक लेडीज़ हूँ तो मैं ये सोच रही हूँ कि कहीं मेरे बच्चे बाहर कुछ उल्टी सीधी हरकतें ना कर रहे हों, मेरे बच्चे घर से बाहर गए तो कुछ उल्टा सीधा काम ना कर रहे हों, इसका मुझे डाउट होगा। लेकिन अगर मैं इसके बारे में मुसलसल सोचती रहूँगी ना तो ये मेरी एक बीमारी बन जाएगी। क्योंकि शक करना या फिर डाउटफुल होना और या फिर फ़िक्र करना जिसे कहते हैं, अगर हम इसकी फ़िक्र करने की गर्ज से हम ये चीज़ सोच रहे हैं कि नहीं हमारे बच्चे कहीं उल्टी सीधी हरकतों में ना पड़े हुए हों, तो ये एक जो है ना वो गुमान कहलाता है। और अगर मैं इसके ऊपर रुक कर इसको मुसलसल ये मेरे ध्यान के अंदर चलता रहेगा ना, तो आप यकीन करें ये एक बीमारी होगी। और हमें ये आप यकीन करें इस वक्त मैं समझती हूँ 85-95% लोग जो है ना वो डिवोर्सेस इसी वजह से हो रही है। मियाँ बीवी में रिलेशन इसी तरह से ख़राब हो रहे हैं। इतना ज़्यादा लोग जो है ना वो इस शक और शुबहात को दिलों के अंदर रखते हैं। अच्छा, एक चीज़ और है कि अगर आपके दिल में आपके शौहर के लिए या शौहर के दिल में बीवी के लिए किसी भी किस्म का शक आए तो उसे फ़ौरन बताना ज़रूरी है। हम लोग क्या करते हैं, बदगुमानियाँ अपने अंदर रखते हैं और उस शक से रिलेटेड तमाम चीज़ों को शक की नज़र से देखते हैं। ये शक सिर्फ़ और सिर्फ मियाँ बीवी के दरमियान नहीं होता, बल्कि हर रिलेशन के दरमियान फिर ये शक पाया जाता है। दोस्तों में भी पाया जाता है। वो आपका दोस्त आपसे कह रहा है कि जी मैं मैच खेलने के लिए जा रहा हूँ, जबकि वो मैच खेलने आपको लगेगा नहीं मैच खेलने नहीं जा रहा है, ये बहाना कर रहा है मेरे साथ। एक डाउटफुलनेस है, एक ये है कि नहीं ये मुझसे दूर होने की कोशिश कर रहा है। असल में शक जो है ना वो एक तरह का बम कह लें कि पहले लोग इससे दूर होते हैं और फिर वो एकदम से ब्लास्ट हो जाता है। अब चाहे वो दोस्ती टूटने की सूरत में ब्लास्ट हो या फिर डिवोर्स की सूरत में ब्लास्ट हो, किसी भी सूरत में ये इतनी गंदी बीमारी है ना, आप यकीन करें। ये बास टाइम पे ऐसा होता है कि हमें कोई जिस्मानी चोट लगती है और जिसकी वजह से हम हॉस्पिटल जाते हैं, इतने सारे हॉस्पिटल्स मौजूद हैं, हमारी हड्डी टूटती है या हम ज़ख्मी हो जाते हैं तो ये भी हमारा इलाज हो जाता है। लेकिन ये जो शक की बीमारी है ना, ये हमारा इंटरनल है, ये हमारी अंदर बीमारी है और इसकी जगह जगह अस्पताल नहीं है। और ये इतनी बीमारी ऐसी बीमारी है कि ये बंदे को बिल्कुल ऊपर से परफेक्ट दिखाएगी, लेकिन अंदर से इतनी टूट फूट हो चुकी होगी उसके अपने रिलेशंस में और अपने आप में, वो दूसरे को क्या नुकसान पहुंचाएगा, वो सबसे बढ़कर तो अपने आप को ही नुकसान पहुंचा रहा होता है। इसलिए किसी भी रिलेशन को शुरू करने से पहले ये देख लें कि अगले के साथ जो आपका रिलेशनशिप चल रहा है या फिर आपकी शादी होने वाली है उससे वो कहीं शक्की तो नहीं, क्योंकि शक्की इंसान का ना इलाज ही नहीं होता। लोग कहते हैं कि इलाज नहीं होता, लेकिन मेरे हिसाब से इलाज बिल्कुल है। अगर हम एक दूसरे की गलतफहमियों को दूर करें और कोई ऐसी बात आपके दरमियान आने ही ना दे, अपने और उसके दरमियान आने ही ना दे, किसी तीसरे को आने ही ना दे, तो मैं समझती हूँ कि शक की जो बुनियाद है ना वो जड़ से उखड़ जाएगी। वरना इतनी फैलेगी कि बस पूछे नहीं है, ये बढ़ती ही चली जाएगी और आप अंदर ही अंदर ऐसे टूटेंगे, घुट जाएंगे। मैंने ऐसे रिलेशन भी देखे हैं, आप यकीन करें। एक वाकया मेरे सामने का है कि मेरे ख्याल में एक लेडीज़ थी जो एक्सपेक्ट कर रही थी, अपने मियाँ का वेट कर रही थी किसी हॉस्पिटल में, उसका मियाँ नहीं आया। किसी वजह से वो अपने किसी रिश्तेदार के साथ जो है ना वो बमुश्किल जो है ना वो इस हालत में जाने लगी और पीछे से उसकी मियाँ ने देख लिया। आप यकीन करें उनकी शादी को 25 से 26 साल हो गए, लेकिन इसके बावजूद उसका जो हस्बैंड है वो उसी के साथ उसको इल्ज़ाम लगाता रहता है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी, एक मजबूरी थी, हालांकि वो खुद भी देख रहा है कि नहीं अगर ऐसी कोई बात होती, क्योंकि शक की बुनियाद अगर किसी कैरेक्टर के हिसाब से होना तो कैरेक्टर किसी एक के लिए ख़राब नहीं होता, फिर वो बंदा होता ही ख़राब है, बंदा हो या बंदी। वो किसी भी हालत में आपके हाथ नहीं आने वाली और ना ही वो आदमी आपके हाथ आएगा जिसका रिलेशन ख़राब है।
یا جس کا کردار ہی ایسا ہے، اس پہ چلے آپ کر سکتے ہیں، آپ نے دیکھا بھی ہے، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن ایک چھوٹی سی بات کی بنیاد پر آپ اس طرح سے اب اس سے بات کرتے ہیں، آپ اس سے ڈسکس کرتے ہیں۔ اگر اس نے اپنے ہسبینڈ کی ڈر کی وجہ سے جھوٹ بول بھی دیا تو آپ باقی تو زندگی دیکھیں اس کی کتنی اچھی آپ کے ساتھ گزار رہی ہے، اور جس شخص کے ساتھ آپ نے الزام لگایا وہ بھی اپنے گھروں میں خوشحال ہے۔ لیکن ہم شک کی بنیاد کے اوپر اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ دوسرے کی زندگی بھی اجیرن کرتے ہیں۔ پھر وہی بات آتی ہے کہ بندہ بولتا ہے بھائی سیپریٹ ہو جاؤ، وہ اچھا ہے، بھلے 25 سال 30 سال گزر گئے، باقی کی تو زندگی سکون سے گزار لیں گے۔ اس سے گھر کے ماحول میں اتنا بڑا تضاد، اتنا بڑا دراڑ آ جاتی ہے کہ بچے بھی اسی رو میں بہنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ جی اب کسی لڑکی کی شادی کی گئی ہے، پیچھے سے اس نے شروعات میں شک کرنا شروع کر دیا اپنے شوہر کے اوپر، یہ کزن سے بات کیوں کر رہا ہے، یہ کس کا فون آیا ہے، یہ کس کا میسج آیا ہے، یہ اپنی کلاس والوں سے کیوں بات کر رہا ہے۔ یہ تمام چیزیں جب اس بچی میں دیکھا جائے گا نا، تو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اس کے مزاج میں یہ چیز موجود ہے، بلکہ وہ اپنے کہیں نہ کہیں اپنے والدین سے یہ چیز لے کر ضرور آئی ہے، یا تو ماں سے یا ہی باپ سے۔ اس لیے ہم تمام بچیوں کو بھی بولا جاتا ہے کہ کبھی بھی اپنے شوہر کے اوپر شک نہ کریں، اگر ان کو شک کا کچھ ایلیمنٹ لگ بھی رہا ہے تو ڈسکس کر لیں۔ اور بچوں سے میں اپنے جو میل بچے ہیں ان سے میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ اگر خدا نخواستہ آپ کے ساتھ کوئی ریلیشن میں ہے بھی، آپ کی وائف کے علاوہ بھی آپ کے ریلیشن میں ہے ہی، تو خدا را اس کو بتا دیں، کیونکہ بتا دینا زیادہ اچھا ہوتا ہے بنسبت چھپا دینے کے۔ ایک چیز جو توڑ موڑ کے اور نہ جانے کن کن رستوں سے گزر کے اس عورت تک پہنچے گی تو اس کو بہت تکلیف ہوگی، اور اگر یہی چیز وہ اپنے منہ سے بتا دے گا تو اس کو ایک تو یہ آسانی ہوگی کہ میرے شوہر نے مجھے کچھ سمجھا اور مجھے بتایا کہ وہ کسی کے ریلیشن میں، یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ سکون سے رہتی ہے، اس کے ساتھ مطلب جو آپ کے ساتھ ریلیشن میں ہے ان کے ساتھ بھی اس کا گزارا ہو سکتا ہے، یا پھر وہ آپ سے علیحدگی اختیار کر لے، یہ اس کے اپنے اختیار میں ہوگا۔ لیکن کم از کم وہ یہ تو سوچے گی نا کہ میرے شوہر نے مجھ سے فراڈ نہیں کیا، دھوکہ نہیں دیا، مجھے بتایا صحیح۔ کیونکہ بچیوں کا یہی حساب کتاب ہوتا ہے، کوئی بھی عورت ظاہر سی بات ہے کبھی بھی برداشت نہیں کرے گی کسی بھی ریلیشن کو، اور کوئی مرد تو ہرگز برداشت نہیں کرے گا، کیونکہ عورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی صلاحیت رکھی ہے کہ وہ پھر بھی برداشت کر لیتی ہے، اگر اس کا میاں دوسری شادی کرے، تیسری کرے، چوتھی کرے، وہ پھر بھی برداشت کر لیتی ہے۔ لیکن مرد یہ بات کبھی بھی ہضم نہیں کر پاتا کہ اس کی وائف کسی اور اس کے علاوہ کسی اور کے ریلیشن میں بھی ہے، اس کے اندر اتنی صلاحیت ہوتی ہی نہیں ہے، اور نہ ہی برداشت کی اور صبر کی اتنی قوت ہوتی ہے۔ بلکہ بعض مرد تو ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ان کی وائف کا نام کوئی اور لے بھی لے تو وہ بھی ان کو برا لگتا ہے کہ میری وائف کا نام کسی کے غیر مرد کی زبان سے کیسے آیا۔ ایسے مرد حضرات بھی ہوتے ہیں۔ تو کیٹیگریز ہے، ظاہر سی بات ہے، ڈفرینٹ کیٹیگریز ہے لوگوں کی، لیکن میرا ٹارگٹ صرف یہ ہے کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ وہ تمام بچیاں اور بچے، یا پھر جن کی شادیوں کو بھی اتنا ٹائم گزر گیا ہے، اگر انہیں کسی بھی قسم کا شک یا شبہ ہے تو آپ بات کر کے اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں، بنسبت اپنے دل میں رکھ کر۔ کیوں؟ اب بات کرنے سے بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ یہ کانفرنس سے ہوتی ہیں، یہ اجلاس ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ یہ کنورسیشن ہی تو ہوتی ہے۔ جب کنورسیشن کر کے ہم ملک کے حالات اور اتنے سارے حالات بدل سکتے ہیں تو یہ حالات اپنے ریلیشن کے حالات کیوں نہیں بدل سکتے؟ اس لیے کبھی بھی چکے نہیں کہ اس کو برا لگ جائے گا، یا اگر میں پوچھوں گی پتہ نہیں وہ آگے سے کیا کہتا ہے، وہ لڑتا ہے، وہ جھگڑتا ہے، وہ کچھ بھی کرتا ہے، لیکن کم از کم آپ کے اندر کی تو الجھن دور ہوگی۔ وہ ایک نفسیات کا جو پہلا اسٹیپ خراب ہونے کا آپ نے اٹھا لیا ہے، وہ بڑھتا ہی چلا جائے گا اگر آپ نے بات نہ کی تو۔ اور ایک بات اور، یہ شک جو ہے نا وہ رشتوں کو دیمک کی طرح کاٹ دیتا ہے، جڑوں تک سے اکھیڑ دیتا ہے اور کھوکھلا کر دیتا ہے۔ اپنے آپ کو کھوکھلا کرنے سے بچانا ہے، اور اپنے گھروں کو، اپنے بچوں کو اگر آپ نے بچانا ہے، کیونکہ ہم جیسے کہ 30-35 سال کی شادی ہے یا پھر جو بھی آپ کی لائف گزر رہی ہے وہ ایک دن گزر ہی جائے گی، لیکن پیچھے جو آپ کے بچوں کے اوپر جو اثرات ہوں گے نا، وہ یقین کریں 4 بچے ہیں، 5 بچے ہیں، 5 کے گھر ایسے ہوں گے، یا تو بیٹا شک کر رہا ہوگا یا بیٹی شک کر رہی ہوگی۔ تو اس لیے میری ویڈیو بنانے کا صرف یہ ایک چھوٹا سا مقصد تھا کہ آپ لوگ جو ہے وہ شک جو ہے نا وہ اپنے دلوں میں نہ لائیں، یہ زندگیاں خراب کر دیتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔